बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन हुज़ वाचिंग दिस वीडियो। मैंने सोचा कि आज एक बात आप लोगों से शेयर करूं, और वो बात ये है कि जिससे हमारे माशरे में बिगाड़ पैदा होता है। बहुत सारे लोग ये सोचते हैं कि ऐसी बातें नहीं करनी चाहिए क्योंकि ये तो और लोगों को अट्रैक्ट करती हैं, लेकिन जो बातें माशरे को बिगाड़ रही होती हैं, अगर आप उनके अगेंस्ट बात करते हैं तो आई डोंट थिंक सो कि ये कोई बिगाड़ पैदा करती हैं, क्योंकि हम प्रमोट नहीं कर रहे बल्कि हम इस चीज़ को रोकना चाहते हैं और बैन करना चाहते हैं हमारे स्पेशली कंट्री में। तो मेरी एक फ्रेंड है, शी इज़ फ्रॉम कराची और बैंक में जॉब करती हैं। तो उनके हस्बैंड जो हैं इज़ अ वेरी एजुकेटेड पर्सन, और उन्होंने मुझे कल ये बात बताई कि मैं बहुत डिस्टर्ब हूँ, मेरी फैमिली बहुत डिस्टर्ब है कि मेरे इतने सुलझे हुए हस्बैंड हैं। और वो एक ऐप है, उन्होंने ऐसी दोस्तों के कहने पे बीगो लाइफ ऐप है जिसके अंदर जो है वो लाइव सेशंस होते हैं और प्राइवेट सेशन भी होते हैं, जिसमें दुनिया भर के कोने से मर्द और औरतें, चाहे आप उन्हें जानते हैं नहीं जानते जो भी हों, तो उनके साथ आप पहले लाइव सेशन ग्रुप में स्टार्ट होता है। और जब आप देखते हैं कि आप किसी चीज़ में, किसी खातून में आप इंटरेस्टेड हो रहे हैं या कोई खातून आपके साथ इंटरेस्ट ले रही हैं, तो फिर आप उनके साथ प्राइवेट सेशन में भी बात कर सकते हैं। और इसके अंदर जो है वो आप अपने बॉडी पार्ट जो है वो शो करती हैं ख़वातीन उसके अंदर, क्योंकि ये लाइव वीडियो होती है। तो जिसकी वजह से मेरी जो फ्रेंड है उनके घर में बहुत ज़्यादा झगड़े, बहुत डिस्टर्बेंस होना शुरू हो गई है। तो उन्होंने मुझे कहा कि सामिया प्लीज़ आप इस ऐप के लिए भी लोगों को अवेयर करें, उन बच्चों को अवेयर करें, पेरेंट्स को कहें कि प्लीज़ अपने बच्चों को चेक एंड बैलेंस करें कि इस किस्म की चीज़ें हमारे पास नहीं होनी चाहिए। तो मैंने कहा क्यों नहीं मैं इस टॉपिक पे वीडियो बनाऊं। और फिर एक और इशू हुआ है। मेरे यहाँ जो काम करती है बच्ची, तो उसकी जो भाभी हैं वो बहुत ज़्यादा उसको बीमार थी, उसको ये लोग समझते थे इन्फेक्शन है, लेकिन उसको लंग कैंसर हो गया है। तो जब मैं उससे मिलने गई हूँ, तो ये भी 2-3 दिन की बात है, जब मैं उससे मिलने गई हूँ तो मुझे पता चला कि उस खातून, वो पख्तून लोग हैं, तो वो उर्दू में बोल रही थी अपनी भाभी से, और वो ट्रांसलेट कर रही थी मुझे कि मैंने उससे बोला कि अपनी भाभी को बोलो कि क्यों इतना, तो मैंने कहा क्यों तुम्हारी भाभी इतना टेंस रहती हैं, क्या मसला है। तो उसकी भाभी ने कहा कि जी मेरा जो मियाँ है वो अक्सर किसी मोबाइल के अंदर किसी औरतों से बात करता है, तो बाजी आप इसे समझाएं कि मैं तो बीमार हूँ। तो फिर मैंने उसके हस्बैंड से पूछा, मैंने कहा क्या कहता है, ये तो बीमार ही रहती है, मेरे इतने पैसे लग गए। मैंने कहा एक औरत अगर बीमार पड़ गई, कुछ महीनों से वो बीमार है, 6 महीनों से, तो आप उसको ये जता रहे हो कि इतने तो पैसे लग गए हैं इसके ऊपर। तो मेरे भाई, मतलब अल्लाह पाक ने मियाँ बीवी का रिश्ता कितना खूबसूरत बनाया है, तो आप उसे संभालने के बजाय आप ऐप में लगे हुए हो। तो पता चला, मैंने कहा कौन सी ऐप है जिसमें आप बात करते हो, तो उसने मुझे कोई 2-3 दिन पहले ये बीगो लाइफ के बारे में बोला। जी वो तो बीगो लाइफ है, वो तो सिर्फ वो औरत से तो नहीं ना, उसमें तो मर्द भी होते हैं, औरतें भी होती हैं, और ये तो ऐसी बोल रही है, इसकी तो आदत है शक करने की। जब कल मेरी फ्रेंड ने ये बात बताई और उसने पूरी तरीके से मुझे समझाया कि यार ये इस टाइप की चीज़ है और ये कोई चाइनीज़ ऐप है, तो फिर मुझे बहुत अफसोस हुआ हमारे माशरे का जो बिगाड़ पैदा हो रहा है। क्योंकि लड़कियां लड़कियों से बातें कर रही हैं। अब जो कुंवारे लड़के हैं उन्हें अगर ये फैसिलिटीज़ घर बैठे मिल जाएगी, जो अपने कमरे के अंदर होंगे, तो पेरेंट्स को तो नहीं पता ना, हर वक्त तो सर पे आप नहीं बैठ सकते बच्चों के, तो कितना ईजीली वो इस गंदगी में, इस गंदे अट्रैक्शन में, और जिसे हम अपनी ज़ुबान में कहें तो जना, आँख का जना, जिस्म का जना, तो मतलब हम क्या कर रहे हैं, हम क्या हो रहा है। तो प्लीज़ मैं तो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान से भी ये रिक्वेस्ट करूँगी कि पहले इसको आई थिंक बैन कर दिया था, तो प्लीज़ ये मतलब इस्लामी ममालिकों में हमारा मुल्क आता है, तो प्लीज़ इसको बैन कीजिए। क्योंकि ये एक मियाँ बीवी नहीं, उनके बीच में ही अदावत या तलाक़ या झगड़े नहीं होते, बल्कि इससे पूरी नस्ल, पूरा घर, पूरा ख़ानदान बर्बाद होकर रह जाता है। और इसीलिए मेरे अल्लाह ने कहा कि औरतें अपनी शर्मगाह की हिफाजत करें, अपना जेवर जो है वो इस तरह पहने कि उनका जो जेवर वाली जगह है, यानी कि गला, वो ना महरम ना देख पाएँ, और जो महरम रिश्ते हैं
وہ ان کے سامنے وہ بے پردہ ہو سکتی ہیں، لیکن نامحرم رشتوں کے سامنے بھی وہ بے پردہ نہ ہوں۔ جب اتنا اسٹرکٹلی کہہ دیا گیا ہے تو پھر برہنہ ہونا یا لائف ویڈیوز میں آنا یہ تو پھر بہت ہی کوئی بڑی بات ہے۔ اللہ ہم سب کو سمجھ دے، ہدایت دے، شرم دے، حیا دے۔ میں تو ان بہنوں سے بھی ریکویسٹ کروں گی جن کے ہسبینڈ باہر ہوتے ہیں، آؤٹ آف پاکستان ہوتے ہیں، اور وہ بھی اس طرح کی چیزوں میں نہ ہوں۔ اپنے ہسبینڈ کے ساتھ بھی ہمیں یہ نئی چیزیں کرنی چاہیے۔ کیوں؟ کیونکہ اسی طرح کی کوئی چیز، آپ کا فون سنیچ ہو جائے، آپ کی کوئی چیز وائرل ہو جائے، آپ وہ دکھانے کے قابل نہ ہوں، تو پھر ایسی چیزوں کا کیا مقصد بنتا ہے؟ تو کیا یہ عورتیں جو پیسے لے کے کر رہی ہیں 2-2 3-3 ہزار روپے میں، یہ کیا کر رہی ہیں؟ میری بہنوں پلیز ایسا نہ کریں، کیونکہ پھر کہتے ہیں کہ جی ہمارا تو یہ دیکھو فلانی لڑکی کا وائرل ہو گیا۔ بھائی آپ جب لائیو ویڈیو سیشن میں ہوں گی، اگلا بندہ کوئی دوسرے موبائل پہ بٹھا کے بندہ کہے کہ یار اس کی ذرا تصویریں لے لو، تو پھر آپ وائرل ہو جاتی ہیں، تو پھر کیا فائدہ؟ مطلب یہاں پہ عورتوں نے باقاعدہ ان کو یہاں سے پیسے مل رہے ہیں، مرد حضرات ان کو ایزی پیسہ اور اس طرح کی چیزیں بھیجی جا رہی ہیں، پھر وہ ملنا شروع ہو جاتے ہیں، پھر وہ بالکل مطلب بیوی کی تو اٹریکشن نظر ہی نہیں آئے گی نا ہسبینڈ کو۔ جب انہیں تفریح مل رہی ہے، انٹرٹینمنٹ مل رہی ہے ایک جگہ سے، پھر انہوں نے اپنی بیوی سے کیا لینا دینا؟ تو مرد حضرات سے بھی ریکویسٹ ہے کہ پلیز آپ کو بھی مرنا ہے اور آپ کو جواب دینا ہے، اور اللہ نے مرد کو کہا ہے کہ اپنی نگاہیں نیچی رکھو اور شرم گاہوں کی حفاظت کرو، اور عورتوں کو بھی کہا ہے، دونوں کو کہا ہے، یہ نہیں ہے کہ صرف عورت کو کہا ہے۔ تو اللہ پاک بس ہم پر رحم کرے، اس امت پہ رحم کرے، کیونکہ بہت ہی گندا دور ہے، بہت ہی گندے فتنوں کا دور ہے کہ آپ اپنے بچوں کو بچائیں، اور بچوں کے ساتھ ساتھ بچوں کے فادر کو بھی بچائیں، اور عورتیں اپنے آپ کو بھی بچائیں۔ مطلب شیطان اتنا حاوی ہو چکا ہے اس لیے کیونکہ ہم نہ قرآن کھولتے ہیں، نہ قرآن پڑھتے ہیں، نہ اسے سمجھتے ہیں، نہ ہم وقت دیتے ہیں اس قرآن پاک کو، نہ ہماری نمازیں درست ہیں، نہ ہم 5 وقت نکال کے نماز پڑھتے ہیں، نہ ہم صبح اور شام کے اذکار کرتے ہیں، نہ ہم سونے سے پہلے اذکار کرتے ہیں، نہ ہم تہجد تو بہت دور کی بات ہے، فجر کی نمازیں بھی ہماری قضا ہو جاتی ہیں۔ تو جب ہم ان چیزوں کے قریب ہوتے چلے جائیں گے تو میرا رب جو ہے وہ اس شیطانی گندے ہٹ کنڈوں سے ہمیں محفوظ رکھیں گے۔ لیکن مجھے بہت افسوس ہوا کہ ان مردوں پہ جو اپنی پاک دامن بیویوں کو جو ہے وہ نگلیکٹ کرتے ہیں، انہیں اگنور کرتے ہیں، اور ان کو منہ لگانا تو ان سے بات کرنا بھی پسند نہیں کرتے، اور خراب عورتوں میں کتنا، حرام میں کتنا اللہ نے اٹریکشن رکھی ہے۔ حرام کوئی بھی چیز ہوگی وہ اٹریکٹ کرتی ہے، اور حلال چیزیں جو ہیں وہ اللہ کو جو پسند ہے، ہم وہ تمام چیزیں چھوڑ کے اور ہم کن کاموں میں لگ گئے ہیں۔ اللہ پاک ہم پر رحم کرے، اور میری فیملی کو، اور مجھے، میری فیملی کو، اور آپ سب ویورز، آپ کو اور آپ کی فیملی کو اللہ پاک حفاظت میں رکھے۔ پلیز اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، لوگوں کو اویئر کریں کہ یہ نہیں ہونا چاہیے، اور پلیز کسی طریقے سے اس بین کے لیے آواز اٹھائیں کہ اس کو بین کیا جائے، بیگو لائیو سیشن کو بین کیا جائے، کیونکہ یہ اچھا نہیں ہے، نہ ہی ہمارے ہسبینڈس کے لیے، نہ ہی ہمارے بیٹوں کے لیے، نہ بیٹیوں کے لیے، اور نہ ہی ان خواتین کے لیے، کیونکہ کچھ خواتین ایسی بھی ہیں کہ جن کے ہسبینڈ کما رہے ہیں محنت کر کے، اور وہ اس طرح کی گندی ایپس پہ جا کے لڑکوں سے باتیں کرتی ہیں، اور اس کے بعد ان کی تصاویریں لے کر کے بلیک میلنگ ہوتی ہے، اور وہ اب معاشرے سے ڈرتے ہوئے تمام پیسہ زیور سب کچھ بیچ کے ان کو بلیک میل ہوتی رہتی ہیں۔ تو میرے بھائی اور میری بہنوں، اللہ سے ڈرو، نہ شوہروں سے نہ بیویوں سے۔ جو اللہ سے ڈرے گا وہ ہر چیز سے پاک رہے گا، کیونکہ اللہ سوتا نہیں ہے، اللہ جاگتا رہتا ہے، اور اللہ دیکھتا رہتا ہے، اور اللہ نے حساب لینا ہے۔ آپ لوگ بہت سارا اپنا خیال رکھیے گا، اور اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا، اور اچھی بات شیئر کرنا صدقہ ہوتی ہے، تو شیئر کمنٹس ضرور کیجیے گا۔ السلام علیکم۔ اللہ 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 اللہ